जलाल खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा पाक रू का हो। आप मेरे पीछे कह सकते हैं, जलाल खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा पाक रू का हो। आमीन। यशाया उसका 11वां बाब, उसकी पहली 3 आयत मैं फिर से आपके सामने पढ़ूंगा। और यीशु के तने से एक कोंपल निकलेगी और उसकी जड़ों से एक बार आवर शाख पैदा होगी और खुदाम की रूह उस पर ठहरेगी, हिकमत और खिरत की रूह, मसलहत और कुदरत की रूह, मार्फत और खुदाम के खौफ की रूह। और उसकी शादबानी खुदाम के खौफ में होगी और वो ना अपनी आंखों के देखने के मुताबिक इंसाफ करेगा और ना अपने कानों के सुनने के मुताबिक फैसला करेगा। खुदाम के कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सब बरकत पाए। आज जो मेरा मजमून है, यस्सी के तने से 700 साल पहले यशाया नबी ने मसीह खुदाम की पैदाइश से पहले ये प्रोफेसी की थी, ये पेशनगोई की थी कि यस्सी के तने से एक कोंपल, एक शाख निकलेगी। और फिर जिसके बारे में यह कहा गया खुदाम यीशु मसीह के बारे में, और फिर बताया गया, यस्सी ने कहा कि वो फ्रूटफुल शख्सियत, अनॉइंटेड शख्सियत और पावरफुल शख्सियत होगी। और फिर आगे चलकर अमन और सलामती की बात है। इस नबूवत का एक हिस्सा पूरा हो चुका है और एक हिस्सा अमन और सलामती जो कि उसकी 1000 साल बादशाहत है, वो अभी पूरी होने को है। यस्सी के तने से, तने को इंग्लिश में स्टंप, STUMP, जिसका मतलब है जड़, या जो पंजाबी च कहते टुंड, टुंड या मुठ जिसको कहते हैं, या फिर इसका मतलब है जो निकलता है तने से कि एक ऐसा तना या ऐसा दरख्त जो गिर गया हो और गिरने के बाद जो थोड़ा सा बच जाता है पीछे जड़ या टुंड की सूरत में, उसको ये तना कहा गया है। क्योंकि इस पर कलाम है, इसलिए आपको इसका पता होना चाहिए। और यहां पर लिखा गया है कि यस्सी के तने से एक कोंपल निकलेगी। बुनियादी तौर पर इस बात को याद रखें कि सबसे पहले जो इस्राएल का बादशाह था वो सौल बादशाह था और उसने 40 साल इस्राएल पर हुकूमत की। लेकिन चूंकि नाफरमानी, रेबेलियस स्पिरिट उसकी जिंदगी में आ गई, उसकी बादशाह खत्म होगी। और जिसके लिए जो शमूएल नबी था, ये उसके लिए गम खाता था, दुख करता था कि इसको मैंने बादशाह होने के लिए इस्राएल का मसा किया है, लेकिन ये नाफरमान है। तो इसलिए खुदा ने पहला शमूएल 16 बाब पहली आयत में उसे कहा था कि तू गम क्यों खाता है? तू सौल के लिए गम ना खा, बल्कि तू यस्सी के पास जा और मैंने उसके बेटों में से एक बेटे को अपना बादशाह होने के लिए मुकर्रर किया है। तू सींग ले, क्योंकि सौल को जब मसा किया गया था तो कुप्पी के साथ मसा किया गया था, लेकिन वो लोगों की डिमांड थी, बनी इस्राएल की डिमांड थी कि हमें बादशाह दिया जाए। लेकिन जो किंग डेविड था ये खुदा की तरफ से था, इसलिए सींग में उसे कहा गया था कि तेल डाल और फिर जाकर उसे मसा कर दे। और फिर आगे हम देखते हैं कि जब वो यस्सी के घर में जाते हैं तो आखिर में दाऊद को पेश किया जाता है। ये जो ऑर्डिनेशन थी, यू कैन से कि ये एक अंडर टेबल ऑर्डिनेशन थी,
اوپن ہی نہیں تھی، تاکہ کہیں سول کو پتہ چل گیا کہ میری بادشاہ کے دوران ہی کو مسا کر دیا گیا تو یہ پرابلم ہوگی، اس لیے یہ گھر کے اندر ہی تھا، سب کچھ اوپن چیز نہیں تھی، یہ انڈر ٹیبل آپ اس کو آرڈینیشن کہہ سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے پھر ایک وقت آیا کہ داؤد خدا کا گھر بنانا چاہتا تھا، لیکن خدا نے اسے کہا کہ تو نہیں بلکہ تیری نسل اور تیرا بیٹا میرا گھر بنائے گا۔ خدا نے داؤد کو گھر بنانے نہ دیا۔ اسی سلیمان بادشاہ زبور 127 میں یہ کہتا ہے اگر خداوند ہی گھر نہ بنائے تو بنانے والوں کی محنت، چونکہ داؤد نے کوشش کی تھی کہ وہ ٹیمپل بنائیں لیکن خدا نے اسے نہیں بنانے دیا۔ تو اس لیے خدا کا گھر ہو، اپنا گھر ہو، اولاد ہو، خاندان ہو، whatever blessing you have all from God، یہ خدا کی طرف سے ہے، اس لیے خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں لیکن خدا نے ناتن نبی کے وسیلہ سے داؤد کے لیے یہ کلام بھیجا تھا اور کہا تھا، دوسرا سموئیل 7 باب 16 آیت میں کہا گیا ہے، اور تیرا گھر اور تیری سلطنت سدا بنی رہے گی۔ ایک نبوت تھی، ایک پروفیٹک ورڈ تھا داؤد اور اس کی نسلوں کے لیے، تیرا گھر اور تیری سلطنت سدا بنی رہے گی اور تیرا تخت ہمیشہ کے لیے قائم کیا جائے گا۔ خدا کا یہ کلام تھا داؤد بادشاہ کے لیے کہ سلطنت تیرے خاندان سے ختم نہیں ہوگی بلکہ یہ نسل در نسل یہ تیرے ساتھ رہے گی۔ اور پھر یہاں پر یہ بھی لکھا گیا ہے اور اس کی جڑوں سے ایک بار آور شاخ پیدا ہوگی۔ شاخ، کچھ استاد لوگ اس بات کو بیان کرتے ہیں کہ پرانے عہدنامہ میں شاخ کو نسل کہا گیا ہے، اور اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ نئے عہدنامہ کے اندر یسوع ناصری کہا گیا ہے، یعنی کہ وہ ناصر، جیسس آف ناصر یا یسوع ناصری کہلائے گا۔ اور اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم یرمیہ 23 باب پڑھیں، یرمیہ 23 باب اس کی 5 آیت، دیکھو دن آتے ہیں، خدا فرماتا ہے کہ میں داؤد کے لیے ایک صادق شاخ پیدا کروں گا اور اس کی بادشاہی ملک میں اقبال مند اور عدالت اور صداقت کے ساتھ ہوگی۔ اور اسی طرح یرمیہ 33 باب میں بھی لکھا ہے اس کی 8 آیت میں، اور میں ان کو ان کی ساری بدکاری سے جو انہوں نے میرے خلاف کی پاک کروں گا، اور میں ان کی ساری بدکاری جس سے وہ میرے گناہگار ہوئے اور جس سے انہوں نے میرے خلاف بات کی ہے معاف کروں گا۔ اس کے بعد ہم اس کی 15 آیت پڑھیں گے۔ 15 آیت میں لکھا ہے، اور انہی ایام میں اور اسی وقت میں داؤد کے لیے صداقت کی شاخ پیدا کروں گا اور وہ ملک میں عدل، عدالت تو صداقت سے عمل کرے گا۔ اور اس کے علاوہ بھی اگر ہم زکریا پڑھیں تو زکریا کی کتاب میں بھی لکھا ہے، اگر ہم زکریا 3 باب اس کی 8 آیت پڑھیں، اب آئے یشوع سردار کہن سن، تو اور تیرے رفیق جو تیرے سامنے بیٹھے ہیں وہ اس بات کا ایمان ہے کہ میں اپنے بندہ یعنی شاخ کو لانے والا۔ یہ حوالہ جات پڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ یسوع مسیح کے بارے میں وہ نبوتیں جس میں سے شاخ بھی کہا گیا ہے، یسوع کا تنا بھی کہا گیا ہے، اور بہت ساری باتیں کہی گئی ہیں، آپ ان کو سمجھ سکے اور جان سکے۔ اب سوال یہ ہے کہ یسوع کے تنے سے کیسے؟ سب سے پہلے جو بنی اسرائیل کا بادشاہ تھا وہ سول تھا، اور سول کے بعد جو بادشاہ بنا وہ داؤد بادشاہ تھا، اور داؤد بادشاہ کے بعد سلیمان بادشاہ بنا۔
दाऊद ने भी 40 साल हुकूमत की, सुलेमान बादशाह ने भी 40 साल हुकूमत की, और फिर उसके बाद सुलेमान का बेटा रुबाम आता है। लेकिन रुबाम के दौर में बनी इसराइल की डिवीजन होगी, 10 कबीले एक तरफ हो गए और 2 कबीले एक तरफ हो गए। एक को इसराइल कहा गया और एक को यहूदा कहा गया, बनी इसराइल कहा गया, और फिर दोनों में बादशाह आते रहे। और तकरीबन दाऊद और सुलेमान के बाद जो यहूदा में बादशाह आए, उनकी जो तकरीबन तादाद बनती है वो 19-20 बादशाह आए जिन्होंने पूरी सल्तनत की। दाऊद की नस्ल से जो बादशाह चली और तकरीबन 465 साल इनका दौरानिया रहा, दाऊद से लेकर इसके आखिरी चश्मो चिराग तक। और इसका जो आखिरी चश्मो चिराग था वो सदकिया बादशाह था। और जब सदकिया बादशाह का दौर था तो उसने फिर यहूदा पर चढ़ाई की और सदकिया बादशाह को वो बाबर में ले गए, और फिर बाबर में ले जाकर नबूकदनेस्सर की हुकूमत ने, जो दाऊद के घराने से आखिरी बादशाह था, उसके आंखों के सामने उसके बेटों को ज़बह किया गया। जो यहूदा का जो बादशाह था उसके आंखों के सामने उसके बेटों को ज़बह किया गया। और फिर जब ज़बह करने के बाद सदकिया बादशाह की आंखें भी निकाल दी गई। और आप अंदाजा कर सकते हैं कि एक यहूदा का बादशाह और फिर उसकी आंखों के सामने उसके बेटों को हलाल किया गया, और फिर वो सीन उसकी आंखों में रहा, कैसे उसके औरूनी सीन के साथ उसकी आंखें उसके अंदर से निकाल दी गई, और फिर वो वहीं पर मर गया। और उसके साथ ही जो दाऊद का शजरा नस्ल था यहां पर आकर खत्म हो गया बादशाह के सिलसिले में। 465 वर्ष इस खानदान ने हुकूमत की, लेकिन खत्म क्यों हुआ? खत्म इसलिए हुआ, फर्स्ट ऑफ ऑल, जब कलाम को इग्नोर किया जाता है, नजरअंदाज किया जाता है। बनी इसराइल और यहूदा के बादशाहों की यही कमजोरी रही है। हम इस बात को याद रखें, बेसिकली जब हम इसकी कोई भी बात इग्नोर करते हैं ना, तो ये सिर्फ नाफरमानी नहीं गिनी जाती है। चर्च, आप इस बात को अंडरस्टैंड करें, ये सिर्फ सिंपल नाफरमानी नहीं है, बस मुझे याद नहीं रहा, मैंने ये नहीं किया, मैं इधर। बुनियादी तौर पर दिस इज ए रेबेलियस स्पिरिट, ये बगावत की रूह है, सरकशी की रूह है, और बगावत को और सरकशी को खुदा पसंद नहीं करता है। कहां पर खुदा ने कहा था कि सल्तनत तुझसे नहीं छूटेगी, आशा तुझसे नहीं छूटेगा, लेकिन सल्तनत खत्म हो गई। 465 सालों के बाद दाऊद की बादशाहती खत्म हो गई, उसके आखिर तक चलती रही, खत्म हो गई। लेकिन बुनियादी वजह क्या थी? कलाम को इग्नोर करना, कलाम को कभी नजरअंदाज ना करें। और इसलिए बार बार कभी खुदा यूनानियों को ले आया, कभी खुदा असूरियों को ले आया, कभी खुदा बाबरियों को ले आया, कभी रोमन एम्पायर आ गए, मुख्तलिफ हुकूमतें आती रही। इसराइल के दोनों कबीलों यानी कि यहूदा और इसराइल को वो लताड़ती रही, तबाह करती रही, असीरी में चले गए, हर तरह के जुल्म सितम, इनके बच्चों को कत्ल किया गया, बेहुरमती की गई, जो कुछ भी हो सकता था बनी इसराइल के साथ दूसरी कौम ने किया, और ये सब कुछ खुदा की तरफ से था। नाफरमानी ये इंतहाई खतरनाक है। और जब खानदान में, लीडर्स में, चर्च में नाफरमान लोग बैठे होते हैं तो इस बात को याद रखें, वहां पर प्रॉब्लम है, वहां पर प्रॉब्लम है। जब नाफरमानी होगी आपकी जिंदगी में, हम लाइट लेते हैं। अफसोस की बात यह है कि इसराइल के, यहूदा के जितने भी बादशाह आए, सारे इंतहाई बैड तरीन बादशाह थे, चुने हुए लोग थे, एक चुनी हुई कौम, चुनी हुई नस्ल से थे, लेकिन बदतरीन बुतप्रस्त और बदतरीन वो जादूगर थे। चंद एक बादशाह हुए हैं जिनके अंदर खुदा का खौफ था,
زیادہ بادشاہ ہی رہے ہیں. یہودا میں صرف ایک عورت آئی تھی, کوین آئی تھی, باقی سارے مرد تھے. تو یہ جتنے بھی تھے انہوں نے ہیکل کے اندر بت پرستی کرائی, پہاڑوں کے اوپر بت پرستی کرائی, دیوی دیوتاؤں کے مندر بنائے گئے, پوری قوم بت پرستی میں چلی گئی. اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ کہاں پر خدا نے ناتن نبی کے وسیلہ سے داؤد سے کہا تھا کہ سلطنت نہیں چھوڑے گی, لیکن 465 سالوں کے بعد وہ سلطنت ختم ہو گئی, وہ پیریڈ ختم ہو گیا. اور وجہ کیا تھی کہ نافرمانی, ربی بغاوت کی روح بڑی خطرناک ہے. بڑی خدا کی مہربانی ہے یہ کلام اردو میں ہے, یہ ہر زبان میں آج کل مل جاتا ہے, بڑی آسانی سے سمجھ سکتے ہیں. پانی کمر اس کی غلط شریک کر سکتا ہے, لیکن آپ پڑھنے میں غلط نہیں ہو سکتے. You have facility. آپ کے پاس یہ موقع ہے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں اس کو پڑھیں. آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ جو حکم سنایا جا رہا ہے یا جو بات کہی گئی ہے کلام میں لکھی بھی ہے کہ نہیں. ہر بندہ پڑھا ہے, آڈیو ہیں, ویڈیو ہیں, ایپ ہے, موبائل میں آپ سن سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں. بڑی سہولت ہے خدا کے کلام کی کہ بے شک کوئی نہیں بھی سمجھانے والا, لیکن ہم سن سکتے ہیں. فیس بک بڑی ہوتی ہے, یوٹیوب بڑی ہوتی ہے, جتنے بھی میڈیا کی چیزیں ہیں وہاں پر آپ کو یہ کلام نظر آئے گا. لیکن بنی اسرائیل اور اس کے بادشاہوں نے جی بڑھ کر بدی کی, اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ پھر یہ سارے چلے گئے, اسیری میں چلے گئے, تباہ ہو گئے. اور آخری بادشاہ میں نے اس کو بتایا کہ ایک بادشاہ ہے, اس کی آنکھوں کے سامنے اس کے بیٹوں کو ذبح کیا جا رہا ہے, اور پھر اسی سین کے ساتھ اس کو ختم کر دیا گیا تاکہ یہ سین اس کی آنکھوں میں رہے, اس کے بیٹے. اور اس کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ نافرمانی خدا کی برکات کو پیچھے لے جاتی ہے, برکت کے دروازے بند ہو جاتے ہیں. اور ایز اے چرچ وی ڈونٹ انڈرسٹینڈ, ہم سمجھ نہیں پاتے ہیں کہ یہ سارا ہمارے ساتھ کیوں ہوا ہے. لیکن اس بات کو یاد رکھیں, جہاں پر بھی ربینس, یہ نافرمانی نہیں, نافرمانی چھوٹا لفظ ہے, بغاوت کی روح. حکومت پاکستان کے خلاف کے بغاوت کرے نا تو اس کی بڑی کڑی سزا ہے. کسی حکم کو نہ ماننا, خدا کا حکم نہ ماننا, بیسیکلی یہ بغاوت ہے. اور اس کے لیے خدا نے کہا ہے خروج کی کتاب میں, اور میں اس کی تیسری اور چوتھی پشتوں کے باپ دادا کی گناہ کی سزا اسے دوں گا. ہم سمجھتے ہیں, ہم لائٹ لیتے ہیں, ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, پاریاں کا کام ہے, کرنا ہے, کر لو, ہم لائٹ لیتے ہیں. لیکن آپ کو پتہ نہیں کہ آپ اسپرچوئل ریلم میں واٹ یو آر ڈوئنگ. آپ جو بھی نافرمانی کرتا, خواہ میں ہوں, بہت غلط ہو رہا ہے. اس کا نتیجہ اسیری ہے, اس کا نتیجہ ٹڈیاں ہیں, اس کا نتیجہ بھوک اور پیاس, دکھ اور مسائل, بیماریاں ہیں اور لعنتیں ہیں نافرمانی کی صورت میں. اس لیے بعض اوقات ہم اس جگہ پر نہیں ہوتے. یسی کا جو گھرانہ تھا, اور پہلا سیموئیل 18 باب 18 میں لکھا ہے, پڑھ لیتے ہیں. پہلا سیموئیل 18 باب 18 میں لکھا ہے, اور داؤد نے سول سے کہا کہ میں کیا ہوں اور میری ہستی ہی کیا ہے, اور اسرائیل میں میرے باپ کا خاندان کیا ہے کہ میں بادشاہ کا داماد بنوں. یہاں پر سول اپنی بیٹی داؤد کو دینا چاہتا ہے, لیکن داؤد بادشاہ نے کہا کہ میرا خاندان کچھ نہیں, اور یہ سچ ہے. داؤد بادشاہ, اس کا باپ, وہ بھی عام لوگ تھے, وہ کہ فیمس فیملی نہیں تھی, اور وہ کہ بڑے ذمہ دار بھی نہیں تھے, عام سے وہ لوگ تھے. لیکن چونکہ عام سے لوگ تھے, اس لیے میرے عزیزوں یہاں پر لکھا ہے کہ یشی کے تنے سے, یعنی کہ وہ چیز بادشاہت کا شجرہ نسب ختم ہو گیا, بادشاہت ختم ہوگی. اور جب یسوع مسیح پیدا ہوتے ہیں داؤد کے گھرانے سے, مقدسہ مریم اور یوسف کا بھی تعلق داؤد کے گھرانے سے تھا, تو جب یسوع مسیح نبوت کے مطابق ان کے ہاں پیدا ہوتے ہیں
تو یہ بھی राज्य के गरीब सर, ये भी गरीब थे। इनके पास कुर्बानी चढ़ाने के लिए बकरे के पैसे भी नहीं थे, मेंढक के पैसे भी नहीं थे, ये भी गरीब थे, ये भी गरीब थे। लेकिन खुदा का कलाम पूरा यीशु मसीह के वक्त, पैदाइश के वक्त जो दौर का घराना था, ये बेसिकली पस्तहाली का शिकार था। ये पस्तहाली का शिकार थे, और ये यही थे, ये इन्हीं की लड़ी से थे कि उनके पास जब वो यीशु मसीह को लेकर आए हैं तो कबूतर लेकर आए हैं, उनके पास नहीं थे कुछ और चढ़ाने के लिए, कुर्बानी देने के लिए। तो दौर का घराना आखिर में पस्त हो चुका था। लेकिन खुदा का कलाम था कि मैं यीशु के तरह से, यानी कि टोंड मोड़ से एक शाख निकालूंगा। खुदा का कलाम था कि मैं वो दरख्त जो गिर चुका है, वो खानदान जो खत्म हो चुका है, वो बादशाह जो खत्म हो चुकी है, मैं उसके बीच में से फिर भी एक उम्मीद पैदा करूंगा, एक ब्रांच पैदा करूंगा और एक शाख पैदा करूंगा। और खुदा ने उस शाख को यीशु मसीह की सूरत में पैदा किया। खुदा कुछ भी कर सकता है। वो बादशाह जो खत्म हो चुकी थी, मैंने उसका एंड भी बताया, शुरू भी बताया, 465 साल 500 साल हुकूमत करना और उसके बाद फिर कुछ भी ना हो, लेकिन खुदा का जो कलाम है ना वो पूरा होता है। यही तो कलाम की सच्चाई है। कभी से बगावत ना करें, कभी से बगावत ना करें, मर जाएं, खत्म हो जाएं, बट always try to obey the word of God। हमेशा खुदा के कलाम को पूरी करने के लिए मेहनत करें, मुशक्कत करें, एफर्ट्स करें, जो कुछ भी कर सकते हैं। ट्राई टू अपनी जिंदगी में हमेशा कलाम को दर्जा दें, अपनी जिंदगी में कलाम को दर्जा दें, आपकी बरकत बढ़ेगी। दौर के खानदान ने खुदा को दर्जा नहीं दिया, आखिर में क्या हुआ? टोंड मोंडी रह गए सर, क्योंकि खुदा का कलाम था। इसलिए फिर खुदा ने अपना कलाम तो पूरा करना था, और फिर वो कलाम आकर दौर की जिंदगी, दौर की नस्ल से यूसुफ और मुकद्दसा मरियम की जिंदगी में ये आकर ये कलाम पूरा होता है, और खुदा के रूह उस पर ठहरेगी। और फिर एक और जो बात यहां पर बयान की गई है, एक तो यह कि खुदा ने उस जो फैमिली सिस्टम जो खत्म हो चुका था, वहां से उस शाख को, उस ब्रांच को और उस टोंड को फिर से हरा भरा कर दिया। अब ये जरा बादशाह दूसरे तरीके की थी। पहली बादशाह थी तख्तो ताज वाली, लेकिन दिस इज अ डिफरेंट टाइप थी, ये डिफरेंट हुकूमत थी। लेकिन फिर भी खुदा ने कलाम को पूरा किया, और एक ऐसा खुदा बादशाह ले आया जो अब तक बादशाह, हालेलुया, जो बादशाह का बादशाह है, जो किंग ऑफ ग्लोरी है, जिसकी बादशाह खत्म नहीं हो सकती है, हालेलुया। और फिर वो बादशाह आता है। अब फिर उस बादशाह के बारे में लिखे हैं कि खुदा का रूह उसकी जिंदगी पर होगा, खुदा का रूह उसकी जिंदगी पर होगा। और अगर आप यीशु मसीह की पैदाइश देखें तो वहां पर जबराइल फरिश्ता जब मुकद्दसा मरियम के पास आता है तो क्या पैगाम देता है कि खौफ ना कर, खुदा की रूह तुझ पर क्या करेगी? छाया करेगी। द बर्थ ऑफ जीसस क्राइस्ट विद द होली स्पिरिट। यीशु मसीह की पैदाइश जो है ये पाक रूह के वसीला से हुई। ये दो इंसानों के मिलाप से पैदाइश नहीं हुई है, ये किसी के भी मिलाप से भी पैदाइश नहीं हुई है। सिर्फ लिखा है कि रूह कुदरत की कुदरत तुझ पर क्या करेगी? छाया करेगी। और यहां पर ही हम देखते हैं सेकंडली, जब यीशु मसीह दरिया यरदन में क्या लेने गए थे, और जब यीशु ने बपतिस्मा लिया तो फिर क्या आवाज आती है और क्या होता है? बताएं जरा। नहीं, पहले कुछ आता है। क्या आता है? डब आती है, कबूतर आता है, और वो क्या था? खुदा का रूह था, क्योंकि लिखा खुदा का रूह उस पर होगा। नबूवत है ना, खुद पैदाइश भी खुदा के रूह से, और फिर यीशु का होली स्पिरिट बैप्टिज्म भी हम यहां पर, वाटर बैप्टिज्म भी यहां पर देखते हैं। और फिर आसमान से आवाज आती है, ये मेरा प्यारा जिससे मैं
کنے نے جنہ بارے خدا کہنا میری پیاری بیٹی یہ لاڈلی بیٹی کیوں جی باجی کنیا کی بیٹیاں نے کنیا کی باجیاں نے کنیا کی باجے نے جس کے بارے میں خدا کہ اے میرا پیارا بیٹا ننا منا بچہ آج شاید پتہ نہیں خدا کیونکہ ربیل اسپرٹ وی لیو ان ربیل اسپرٹ ہم بغاوت کی روح میں رہتے ہیں دل کی تتے چرچ آگے جدھر پیسے بچے تھے چلا جی دائی یقین پاری صاحب نے بڑی بڑی میسیج دیتا دو دل کی تتے گرجے آگے دل کی تتے دعا کا لے دل کی تتے کوئی میٹر ٹینٹ کا لے دل کی تتے کوئی خزان صاحب کو جمع کرا دل ہم دل سے چاہتے ہیں ہم اس کے مطابق نہیں چاہتے کلام کے مطابق نہیں چاہتے آج چرچ کی یہی پرابلم ہے اپنے ویژن میں چاہتے ہیں اپنے سوچ میں چاہتے ہیں میں یہ کروں گا میں کر لوں گا یہ کیا کہہ رہے ہیں جی کوئی پرواہ نہیں یہ انتہائی خطرناک ہے کہاں پر داؤد کی بادشاہت میں نے بتایا کس کے لیے خدا کے وعدے لیکن ہم اس کی شیپ بدل گئی خدا نے تو کلام پورا کرنا تھا خدا نے اپنے کلام سے پھر تو نہیں جانا تھا خدا بنی اسرائیل یہودا کے بادشاہوں کو بتاتا رہا یہ کرو گے تو یہ ہوگا میں ایسا لاؤں گا میں ٹنڈیاں لے گا دوسرے ملک لے گا دوسری قوموں کو لے گا خدا سا کلیئر کرتا گیا لیکن یہ نہ سنیں سنتے ہی نہیں تھے سنتے ہی نہیں تھے خدا کے چنے ہوئے کم تھے آج بھی چرچ ایسے ہی کرتا ہے آج شاید ہم یہ سمجھیں گے پاریوں کے کام میں یہ کہنا وہ کرنا اپنی مرضی کرو اپنی مرضی کرو جو اپنی مرضی کے مطابق زندگی گزارتا ہے خدا کی مرضی کو پورا نہیں کرتا ہے یہ ڈینجرس حالت ہے اور خدا کا روح اس لیے دیا جاتا ہے سنیے خدا کا روح اس لیے دیا جاتا ہے ہم خدا باپ کی مرضی پوری کریں اور اس لیے یسوع مسیح نے کہا تھا اے باپ میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہاللویا جب خدا کا روح آپ کی زندگی میں ہے پھر you are not living in rebellious spirit آپ نافرمانی کی روح میں نہیں رہتے ہیں آپ لعنت کے نیچے نہیں رہتے ہیں تو یہاں پر یہ کہا گیا تھا کہ وہ روح سے مسح شدہ ہوگا انائنٹنگ اس پر ہوگی وہ مسایہ ہوگا وہ کرسٹس ہوگا وہ ناصری ہوگا وہ برانچ ہوگا اور اس کے وسیلہ سے دوسری قومیں برکت پائیں گی یسی کا بیٹا کون تھا داؤد کا باپ کون تھا یسی کا باپ کون تھا عبید یسی کا باپ کون تھا اور عبید کا باپ کون تھا بوئز اور بوئز کی بیوی کون تھی روت تھی بوئز کی بیوی کا نام کیا تھا یہ اب دیکھیں خدا کی محبت اب روت کون تھی موابی تھی روت کون تھی موابی تھی بت پرست تھی اور بوئز کون تھا خدا کی قوم سے تھا اب ان کے اندر سے ایک جنریشن پیدا ہو رہی ہے ان کے اندر سے ایک نسل پیدا ہو رہی ہے جس نے گاڈ لو یہ خدا کی محبت ہے کہ جو آنے والا اس نسل سے ہوگا وہ غیر قوموں کا بھی مسیحا ہوگا وہ اپنوں کا بھی مسیحا ہوگا وہ غیر قوموں کا بھی مسیحا ہوگا اور وہ اپنوں کا بھی مسیحا ہوگا اس لیے لکھا ہے اور یسی کے طرح سے قوم پر نکلے یعنی کہ خدا نے اس لفظ کو غیر قوموں تک بھی پہنچا بات ہو رہی تھی کہ کبوتر یسوع مسیح پر آ کر روح کا مسح ٹھہرتا ہے اور اس کے بعد جب یسوع بیپٹائز ہو جاتے ہیں تو پھر کچھ لکھا گیا ہے اور روح نے کہاں پر لے گیا روح کہاں پر لے گیا یسوع مسیح اور پاک روح ساتھ ساتھ ہٹ کر خوش رہی اور پھر جس پہلی بار جب یسوع مسیح ہیکل میں کھڑے ہوئے پڑھنے کے لیے لوکا 4:12 میں تو وہاں پر کیا لکھا ہے اور خداوند کا روح مجھ پر ہے کیا ہے اور خداوند کا روح مجھ پر ہے تو یہاں پر بنیادی طور پر یہی بات کہی گئی ہے اور خداوند کی روح اس پر ٹھہرے گی حکمت اور خرد کی روح مصلحت اور قدرت کی روح معرفت اور خداوند کے خوف کی روح ان کو گنے نا تو یہ 7 بنتی ہے 7 فولڈ منسٹری 7 طرح کا انائنٹنگ کا لیول یسوع مسیح پر تھا اس سے تو سارے کام کرتا
हर तरह का अनाइंटी का लेवल और 7 कामलियत का दर भी है, 7 कामलियत का दर भी है। और अगर पढ़कर देखें मुकाशा 5:6, और मैंने उस तख्त और चारों जानदारों और उन बुजुर्गों के बीच में गोया ज़बा किया हुआ एक बड़ा खड़ा देखा, उसके 7 सींग और 7 आंखें थी, उसके 7 सींग और 7 आंखें थी। मुकाशा में, ज़करिया में भी इसका जिक्र मिलता है, 7 सींग 7 आंखें। ये बेसिकली खुदा के रूह को बयान किया गया है, मुख्तलिफ सूरतों में इसे लिखा गया है, लेकिन बुनियादी तौर पर स्पिरिट ऑफ गॉड मुकम्मल मसा शुदा। इसलिए यही तो बात है, इसलिए तो यीशु मसीह 12 साल के थे जब वो रब्बी उस्तादों से बहस कर रहे थे, उन्हें जवाब दे रहे थे, 12 साल की उम्र है। इसलिए क्योंकि खिद की रूह पर थी, हिकमत की रूह। लिखा है कि यीशु के बारे में लिखा गया है कि वो हिकमत की रूह में बढ़ता चला गया, यानी कि वो जो अनाइंटिंग यीशु मसीह पर थी, उन सारी अनाइंटिंग में यीशु मसीह ने ग्रो किया। वो जो लेवल मसा का मसीह यीशु पर था, उन सामने और पाक रूह और मसा इसलिए दिया जाता है, दिए जाने का पर्पज ही यही है। और जिस तरह एलिया को हम देखते हैं कि एलिया अखीब के बारे में, अखीब के सामने कहता है, और खुदा जिसकी हजूरी में मैं खड़ा होता हूं, और मैं सुबान बंद रहेगा, ना मींह बरसेगा ना ओस बरसेगी। जब खुदा का रूह आपकी जिंदगी में है तो दलेरी आपकी जिंदगी में है। जब खुदा का रूह आपकी जिंदगी में है, कलाम आपके मुंह में। जब खुदा का रूह आपकी जिंदगी में है तो आप साहिब इख्तियार हैं, साहिब मौसात हैं, और आपके चेहरे पर खुदा का जलाल है मूसा की तरह। मूसा खुदा के जलाल और कुदरत से भरा हुआ था। अलीशा पर अनाइंटिंग थी, अलीशा पर मसा था, इसलिए वो मौजा करता रहा। जब अनाइंटिंग और कुदरत आपकी जिंदगी में होगी, जब ये सारे लेवल आपकी जिंदगी में होंगे, तो इस पर कोई याद रखें, ये कलाम पढ़ना और इस पर अमल करना आपको मुश्किल नहीं लगेगा। बोरिंग महसूस करते हैं कि पढ़ना में, चलो फिर कहते हैं पढ़ना, समझ नहीं आ रही है कि पढ़ना में, चलो आगे चल रहे हैं, तो आप जाकर सुना दे गए थे, क्योंकि रूह नहीं ना। जब रूह होगा तो प्यास होगी, भूख होगी, तड़प होगी, मैंने पढ़ना है, मैंने अमल करना है, मैंने इसके मुताबिक बनना है। जब रूह आपकी जिंदगी में होगा तो फिर वो रूह आपको बैठे नहीं देगा, फिर आप चलते रहेंगे, कुछ ना कुछ सोचेंगे, कुछ ना कुछ करेंगे, कुर्बानी के लिए तैयार होंगे, गवाही के लिए तैयार होंगे। फिर इस कदर आपके ऊपर अनाइंटिंग होगी, वो अनाइंटिंग आपको पाक करेगी, वो अनाइंटिंग आपको मसीह के पास लेकर जाएगी, वो अनाइंटिंग, वो मसा आपको खुदा की बादशाह के लिए तैयार करेगा। और जब फिर मसा यहां पर मसलहत की रूह काउंसलर यीशु मसीह के बारे में लिखा है, और उसका नाम अजीब मशीर। आमीन, तालियां बजा दो एक दूसरे। चलो, मशीर से एक बात याद आ गई, जो भी आपका मशीर होना अनाइंटेड होना चाहिए। अब पुट्ठे पुट्ठे बंदे को मशवरा नहीं करना चाहिए, पुट्ठे बंदे को मशवरा नहीं करना चाहिए। मैं आपको बता दूं, हमेशा जो रूह से ममूर हैं, मसजदार लोग हैं, उनसे मसा लें। पुट्ठे बंदे पुट्ठे पासे बांध है, ठीक है, पुट्ठे बंदे पुट्ठे पासे बांध। लेकिन जिसके ऊपर खुदा का रूह है, वो आपको गुड विजडम बताएगा, अच्छी बात बताएगा, खिद की बात बताएगा, ताकि आप जिंदगी में अच्छे फैसले कर सकें। हमारे फैसले हमें अच्छा बनाते हैं, हमारे फैसले हमें बुरा बनाते हैं, हमारे फैसले हमें ऊपर ले जाते हैं, हमारे फैसले हमें दोज़ख में ले जाते हैं। जब रूह खुदा आपकी जिंदगी में होगा तो आप अपनी जिंदगी में गुड डिसीजन लेंगे। जब रूह खुदा आपकी जिंदगी में होगा, लेकिन यीशु ने अपने शिगिर्दों पर क्या किया था? रूह फूंका था, दिया था उन्हें। और फिर आखिर में जाने से पहले यीशु ने क्या कहा था? और जब तक तुम्हें आलमे बाला से कुव्वत का लिबास ना मिल जाए, की करना जाए, नमाज शरीफ पार तोड़ जाए। वो ठहरे थे। आज चर्च की यही प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से चर्च में प्रॉब्लम, खानदानों में प्रॉब्लम। चर्च नॉट फिल्ड विद होली स्पिरिट, चर्च नॉट मूव इन द प्रेजेंस ऑफ होली स्पिरिट।
آج روح کے بغیر مناتی ہے جس کی وجہ سے لوگ تبدیل نہیں ہوتے, بندھن نہیں ٹوٹتے اور جوئے نہیں ٹوٹتے. اس لیے یسوع مسیح کے بارے میں کہا گیا کہ جب وہ اب یسوع کی تعلیم اس قدر افیکٹو تھی, اس قدر انائٹڈ تھی, اس طرح کے لوگ بار بار یہودی فقی فریسی آتے تھے تو بڑے مشکل سوال کرتے تھے پھنسانے کے لیے, لیکن آپ کسی جگہ پر یسوع کو پھنستا ہوا نہیں دیکھتے. نیور. یسوع نے ہمیشہ وزڈم کے ساتھ انہیں جواب دیا اور پھر آگے ان کے پاس سے جواب بھی نہیں ہوتا تھا کیونکہ مسح شدہ تھا نا. جب چرچ مسح شدہ, اس لیے اب یہ یسوع تے آئے اور ہو کر چلے گئے. اب یہ بلیسنگ یہ ہے مطلب کہ اب جو کوئی یسوع کو قبول کرے گا, یہ لیول اس کی زندگی میں بھی ہوں گے. جو یسوع کو قبول کرے گا, جو یسوع کو نجات دہندہ قبول کرے گا, یہ انائنٹنگ, یہ بلیسنگ, یہ 7 فولڈ منیسٹری اس کی زندگی میں بھی ہوگی جو یسوع کو قبول کرے گا. جب اب یسوع کو لیتے ہیں تو اس کا مسح پیچھے نہیں رہ جاتا ہے. یہ یسوع اپنے پاک روح کا مسح دیتا ہے. میں آپ کو پانی کا بپتسمہ دے سکتا ہوں, میں کسی ہاؤس میں کسی ریور میں دے سکتا ہوں, لیکن روح قدس اور آگ کا بپتسمہ صرف اور صرف خدا کا بیٹا یسوع مسیح ناصری آپ کو دے سکتا ہے. اپنے اندر روح قدس کی بھوک اور پیاس رکھے. یہ مسح بہت افیکٹو ہے. یہ مسح ہمیں گہرائی کی باتیں بتاتا ہے, ریولیشن ملتے ہیں, کلام کے مکاشفات ملتے ہیں, دنیا میں چلنے کی سمجھ ملتی ہے, خاندان میں چلنے کی سمجھ ملتی ہے, کاروبار کرنے کی سمجھ ملتی ہے, ہمیں قوت ملتی ہے. اور جب وہ مسح سمسون پر آتا تھا, سمسون پر جب وہ 1930 تھی, تو آپ اس بات کو جانتے ہیں کہ وہ ایک ایک ہڈی سے ہزاروں لوگوں کو مار دیتا تھا. پھر آپ پاورفل ہو جاتے, قدرت کی روح آپ پر ٹھہرتی ہے. اور اسی مسح کو ہم داؤد کی زندگی میں دیتے ہیں جب اس نے جاتی جولیت کو مارا, کیونکہ انائنٹنگ اس پر تھی, اسے مسح کیا گیا تھا, اس سے مسح کیا گیا تھا. جب انائنٹنگ آپ پر ہوگی تو کوئی جاتی جرت آپ کے سامنے ٹھہر نہیں سکے گا, کوئی لعنت آپ کے سامنے ٹھہر نہیں سکے گی, کوئی اپنے غربت آپ کے سامنے ٹھہر نہیں سکے گی, کوئی جادوگر آپ کے سامنے ٹھہر نہیں. جب مسح آپ کے سامنے ہوگا تو لکھا ہے خدا کے کلام کے اور مان لانے والوں کے درمیان جو خدا باپ خدا بیٹے اور وہ قدرت پر ایمان لائیں گے, یسوع کی نجات پر ایمان لائیں گے, یسوع کی صلیب پر ایمان لائیں گے, وہ مسح ہو جائیں گے, وہ بتروہوں کو نکالیں گے, وہ سانپوں کو کچلیں گے, بیماریوں کا دور کریں گے اور جادوگروں کا دور ہے. جب انائنٹنگ اور قدرت آپ کی زندگی پر ہوگی. یسوع کے پیچھے اس دور میں ہزاروں لوگ ہوتے تھے. آج کر دے جانے ہزاروں لوگ ہوتے تھے. کیوں؟ اس کی ٹیچنگ ونڈرفل, انائنٹنگ ونڈرفل, میریکلز ونڈرفل, پانی میں بھر رہا ہے, 4 دن کا مردہ باہر نکل رہا ہے, آنکھیں کھل رہے ہیں, وہ کوڑی جو تاریکی میں رہتے, ڈارکنس میں رہتے, روشن میں آ جائے, کیونکہ انائنٹنگ اور مسح اس کی زندگی پر تھا. جب چرچ کے اوپر مسح ہوگا تو اس بات کو یاد کہ یہ بلیسنگ فار می اینڈ فار یو ہے. یہ 7 پورشن انائنٹنگ آپ کے لیے بھی ہے. اس سے کہا گیا تھا, یسوع نے جاتے یہی کہتا, پہلے لوگ کیوں اور اب دے بندیو, اگر میرا کام کرنا جے تو پہلے پاک روح پا لیو, پہلے روح قدس کو حاصل کر لینا, اس پاور کو حاصل کر لینا, اس انائنٹنگ کو حاصل کرنا, اس بلیسنگ کو حاصل کرنا. پھر جب تم اس سے بڑھ کر جاؤ گے تو پھر ایک ایک ہی پترس میسج دیتا تھا, ہزاروں لوگ تبدیل ہو جاتے تھے. ایک میسج میں ہزاروں لوگ تبدیل ہو جائے, کیونکہ وہ مسح شدہ منادی, مسح شدہ میریکل, مسح شدہ خاندان, مسح شدہ بیوی, مسح شدہ ہسبینڈ, مسح شدہ جب بچے ہوں گے, جب چرچ میں ہوں گے تو چرچ خدا کے جلال سے اور اس کے روح سے مغمور ہو جائے گا. اور ہم کیا اٹھیں گے, میں نفع نیچے صرف لوگوں میں رہتا ہوں, اب خدا کی تعریف کرنا شروع ہو جائیں گے. جب انائنٹنگ آئے گی اب ٹوٹ جائیں گے, اب بروکن ہو جائیں گے, اور اب یسوع مسیح کی مرضی کو پورا کرنے والے بن جائیں گے. اپنی زندگی میں پاک روح کی بھوک اور پیاس رکھا کریں. اب اس لیے اس ٹونڈ سے, اس تنے سے اب ایسی شاخ پیدا ہو رہی ہے جو انائنٹڈ ہے, جو پاورفل ہے, جس کے پاس اختیار ہے, جس نے کہا
आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया। डोंट बी अफ्रेड, खौफ ना कर, ये सारे मेरे इख्तियार के नीचे है। कोई तूफान तुझे डबो नहीं सकता है, कोई कैसे तुझे डबो नहीं सकती है, ये सारी चीजें मेरे इख्तियार के नीचे हैं। जब मसा आपकी जिंदगी पर होगा आप बहुत कुछ कर सकते हैं। अपनी जिंदगी में भूख और प्यास रखें खुदा के रूह की। इल्म सब कुछ नहीं है, कारोबार सब कुछ नहीं है, चर्च आ जाना, चर्च को याद रखें, चर्च च खिचड़ी बैठी होंगी जी, खिचड़ी है, जानी भी है, ईमानदार भी है, शराबी भी है, कबाबी भी है, शबाब वाला भी है, ड्रिंकर भी है। एवरी टाइप ऑफ मैन सिटिंग हियर इन एवरीवेयर, हर तरह का बंदा चर्च में होता है। लेकिन जरूरत यह है चर्च ही हो, मसाशुदा चर्च, अनॉइंटेड लीडर, अनॉइंटेड पास्टर, अनॉइंटेड कलीसिया हो। जब मसाशुदा चर्च होगा तो पाकिस्तान क्या, कई पाकिस्तान यीशु के पास आते, कई मुल्क यीशु के पास आते। जब यीशु है आपकी जिंदगी में, आप तब्दील करें। खुदा ने हमें सिर्फ कलाम सुनाने के लिए पैदा नहीं किया है कि कलाम सुनो, ठीक है, वो मतलब है कि कलाम से लोग तब्दील हो, लोग तब्दील करने के लिए खुदा ने हमें बुलाया है। हम तब्दील हों, दूसरों को तब्दील करें। और सब तो काम ये है कि वो गुनाहगारों को बचाने हैं। अरे आप बचाते नहीं है, किसी को क्रिसमस का पैगाम नहीं दे रहे हैं, कोई आपको सिरा से अब तक बचे नहीं है, तो फिर खिदमत नहीं है। खिदमत बचाना है, उस निजात देने को पेश करना है। इसलिए यशायाह नबी कह रहा था कि फिर से खुदा उस टुंड को पत्ते लगाएगा, कोंपल निकलेगी, पत्तियां निकलेंगी, और वो ऐसी पत्ती होगी, वो ऐसी ब्रांच होगी, वो ऐसा शाख होगा कि वो शाख फैल जाएगी, और वो शाख सलीब बन जाएगी, और सलीब बनकर दुनिया के गुनाहों का कफारा उस पर हो जाएगा। और जो कि उस शाख पर, उस ब्रांच पर, उस तरीब पर ईमान लाएगा कि यीशु सलीब पर मरा है, वो बच जाएगा। इसलिए कहता है यीशु के थाने से एक कोंपल निकलेगी, और वो ही इज जीसस क्राइस्ट।